बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम व बिही नस्तईन। आप तमाम का एक बार फिर से खैर मकदम है। आज ऑनलाइन तजवीद कोर्स के बैच 10 का ये पहला क्लास है, मगर ये कौन सा पहला क्लास है, अमली है या नजरी है? जैसा कि मैंने कल आपसे अर्ज़ किया था कि हमारा जो थ्योरेटिकल प्रैक्टिकल जो क्लास होता है वो दो हिस्सों में तकसीम होता है। आप लोगों ने जो हमारी वीडियो देखी होगी बैच 9 की, उसमें इब्तिदा में मैंने ये बात अर्ज़ की थी, लेकिन बेशतर लोगों ने चूंकि नहीं सुना था, इसलिए अर्ज है कि ये हमारा क्लास आज का जो सैटरडे का क्लास होता है ये प्रैक्टिकल क्लास होता है और इसके दो हिस्से होते हैं। पहले हिस्से में तो हम जो पिछली सूरे पढ़ चुके होते हैं उसको सुनते हैं, सुनाते हैं, यानी तमाम लोग आप उस सूरे को सुनाते हैं जो पिछले हफ्ते प्रीवियस में आपने जिस सूरे की मशकी होती है, ठीक है। लेकिन चूंकि अब हमारा जो आगाज हो रहा है बाकायदा क्लास का वो प्रैक्टिकल क्लास से ही हो रहा है, इससे पहले हमने कोई सूरह मश्क नहीं की है, इसलिए आज सिर्फ एक हिस्सा ही रहेगा। वो कौन सा हिस्सा? तो एक हिस्सा जो सुनने वाला था, आप हजरात सुनाएंगे हमें, वो आज हिस्सा नहीं होगा, आप लोग सुनाएंगे नहीं। दूसरा हिस्सा जो इस क्लास का होता है वो एक नई सूरह मश्क करने का होता है। तो आज हम जो सूरह मश्क करने जा रहे हैं वो सूरह कौन सी है? वो सूरह सूरतुल फातिहा है, जैसा कि आपको ऐलान के जरिए से मालूम हो चुका है, ठीक है ना। तो हमारा जो क्लास का जो सेटअप है वो आप तमाम हजरात से बहुत हम्बली रिक्वेस्ट है, बहुत दिली गुजारिश है कि क्लास के सेटअप को समझिए और जो नज्म ज़ब्त है, जो डिसिप्लिन है, उसको तो इंशाल्लाह आप फॉलो करेंगे, लेकिन क्लास का जो फॉर्मेट है, जो सेटअप है, उसको आप ज़रूर समझ लीजिए। तो हमारा जो सैटरडे का क्लास होता है वो प्रैक्टिकल क्लास होता है, अमली तजवीद का क्लास होता है, और उसमें हम क्या नाम है, दो चीज़ें करते हैं, जिसमें से एक चीज़ सिर्फ हम आज करेंगे, यानी हम सूरह फातिहा की मश्क करेंगे। और जो अगला सनीचर होगा उसमें हम सूरह फातिहा को सुनाएंगे, तमाम भाई और बहन जो मौजूद हैं इसमें वो सुनाएंगे, और फिर एक सूरह जो होगी सूरह नास, उसकी मश्क करेंगे। तो ये तरतीब हमारी इंशाल्लाह चलती रहेगी। तो इस हफ्ते का ये गोया कि आखिरी क्लास होगा, इसके बाद जो क्लास होगा वो थर्सडे को जुमरात के दिन क्लास होगा। तो बहरहाल अर्ज ये है कि आज हमने जो सूरह पढ़ना है, जो हमें मश्क करना है, वो सूरह फातिहा है। सूरह फातिहा के ताल्लुक से कुछ चीज़ें मैंने जो वीडियो में कही थी उसके मैं तकरार के तौर पे कुछ चीज़ें रख रहा हूँ आपके सामने, और जिन लोगों ने नहीं सुना है उनके लिए बहरहाल तकरार नहीं होगी, उनके लिए नई चीज़ होगी। ये सूरह देखिए, हमने कल एक आयत आपके सामने पढ़ी थी, उसके ताल्लुक से कुछ चीज़ें रखी थी कि अल्लाह तबारक व तआला ने इरशाद फरमाया है, अल्लज़ीना आतीनाहुमुल किताब यतलूनहु हक़्क़ तिलावतिह, कि जिन लोगों को हमने किताब दी है वो उसकी तिलावत का हक अदा करते हैं। ये बात कल आई थी। और दूसरी जगह जो हदीस है, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मन क़रअ हरफ़म मिन किताबिल्लाहि फलहु बिही हसनह, कि जिसने कुरान पाक का एक हर्फ पढ़ा उसने क्या है, उसके लिए एक नेकी है। और वल हसनतु बिअश्रि अमसालिहा, उसके लिए एक नेकी लिख दी जाती है, और हर नेकी का जो एवज है, जो गुनाह है, कितने गुना सवाब मिलता है? बेअश्रि अमसालिहा, 10 गुना के बराबर, यानी एक नेकी का जो सवाब है वो 10 गुना मिलता है। फिर अल्लाह के रसूल ने फरमाया कि ला अक़ूलु अलिफ लाम मीम हर्फुन वलाकिन अलिफुन हर्फुन वलामुन हर्फुन व मीमुन हर्फुन, कि मैं नहीं कहता कि अलिफ लाम मीम एक हर्फ है, और हकीकत में अलिफ लाम मीम कितने हर्फ हो गए? टोटल 3 हरूफ हो गए। तो अल्लाह के रसूल फरमाते हैं कि अलिफ लाम मीम एक हर्फ नहीं है, बल्कि ये लफ्ज है, और अलिफ एक हर्फ, लाम दूसरा हर्फ और मीम तीसरा हर्फ है। तो अलिफ लाम मीम कहने पर कितना अज्र मिला? कितना अज्र मिला भाई मुस्तफा साहब? 30। 30। तो गोया कि अलिफ लाम मीम कहने पर आपको क्या नाम है, 30 नेकियों का सवाब मिला, 30 गुना अज्र आपको मिलता है। तो जब पूरे कुरान के लिए ये बात आई है कि 30 गुना अज्र मिलता है, तो इसी तरीके से सूरह फातिहा की भी अहमियत बहुत ज्यादा बढ़ जाती है, हमें इसको भी पढ़ना है। और वहीं से मैं अपनी बात जोड़ते हुए ये कह दूं कि कुरानी जो हरूफ हैं, जहां उस पर हमको अज्र मिल रहा है, वहीं हमको दुरुस्त पढ़ने पर भी अज्र मिलेगा।
درست قرآن ہم کو پڑھنے کی کوشش کرنا چاہیے۔ یہ جو سورہ فاتحہ ہے، اس سورہ کو ہم سورہ فاتحہ کہتے ہیں، معروف نام ہے۔ فاتحہ کیوں کہتے ہیں؟ فاتحہ کے معنی ہوتا ہے کھولنے والی، کتاب کو کھولنے والی یہ سورہ ہے۔ یعنی اس سورہ سے پورے قرآن پاک کی شروعات ہوتی ہے خطی اعتبار سے، یعنی لکھاوٹ کے اعتبار سے، نزولی اعتبار سے، نزول کے اعتبار سے سب سے پہلی سورہ کون سی ہے عزیزان محترم؟ سورۃ العلق، سورہ علق۔ اقرأ بسم ربک الذی، جی خلق ہے، یعنی نزول کے اعتبار سے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم پر قرآن نازل ہونا جب شروع ہوا تو سب سے پہلے جو وحی تھی، آیت تھی، وہ سورۃ العلق تھی۔ لیکن قرآن میں لکھاوٹ کے اعتبار سے، خطی اعتبار سے سب سے پہلے سورہ فاتحہ آتی ہے، اس لیے اس سورہ کو ہم کیا کہتے ہیں؟ سورۃ الفاتحہ کہتے ہیں۔ کلیئر ہو گئی بات نا؟ تو اس سورہ کے بہت سارے نام ہیں، بہت سارے نام ہیں۔ اس سورہ کا ایک نام کیا ہے؟ ام الکتاب یا ام القرآن، ام الکتاب یا ام القرآن۔ ام القرآن، ام مانے ہوتے ہیں کسی چیز کا نچوڑ، کسی چیز کا مغز یا اصل جس کو کہتے ہیں، ہے نا؟ تو ام الکتاب یا ام القرآن، قرآن کا اصل، قرآن کا مغز جس کو ہم کہتے ہیں، یا قرآن کا جامع جس کو ہم کہتے ہیں۔ کیوں کہتے ہیں؟ اس لیے کہتے ہیں کیونکہ یہ جو سورہ ہے، اس سورہ میں ہمیں دعا سکھائی گئی ہے، اہدنا الصراط المستقیم، کہ اے اللہ ہم کو سیدھا راستہ دکھا، صراط الذین انعمت علیہم، ان لوگوں کا راستہ دکھا جن پر تو نے انعام فرمایا، صراط الذین انعمت علیہم غیر المغضوب علیہم ولا الضالین، اور ان لوگوں کا راستہ نہ دکھا جو گمراہ ہو گئے ہیں اور بھٹک گئے ہیں، جو افراط اور تفرید کا شکار ہو گئے۔ تو یہ گویا کہ دعا سکھائی گئی پہلی سورہ میں، اور پھر جو پورا قرآن ہے وہ کتاب ہے، کتاب ہدایت، وہ کتاب کتاب انقلاب ہے۔ جو پورا قرآن ہے وہ کتاب ہدایت کی، یعنی ہدایت آپ نے مانگا تو ہدایت اللہ تبارک و تعالیٰ نے سورہ ناس تک ہمارے سامنے رکھ دی، یا ہمارے سامنے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے ذریعے سے ہم تک وہ پیش کی گئی۔ ہم نے مانگا کہ ہم کو سیدھی راہ دکھا اور ان لوگوں کی راہ دکھا جن پر تو نے انعام فرمایا۔ تو آپ پورا قرآن پڑھیں گے تو آپ کو وہ واقعات، ایسی قوموں کا ذکر ملے گا جن کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے یعنی ہدایت پانے کی وجہ سے یا ہدایت کو قبول کرنے کی وجہ سے ان کی زندگیوں میں تبدیلی آئی، وہ کیا نام ہے، انہوں نے زمانے میں ترقی کی، ان کو سرخروئی حاصل ہوئی، ٹھیک ہے نا؟ اور پھر غیر المغضوب علیہم ولا الضالین، اس کتاب میں چونکہ آپ نے جب دعا مانگی یا اللہ ہمیں ایسے لوگوں کے راستے سے بچا جو گمراہ ہیں، بھٹکے ہوئے ہیں، تو گمراہ کون لوگ ہیں، کیسے لوگ ہیں، ان کے واقعات بھی ذکر ہیں، ہے نا؟ ان کی حرکتوں کا بھی ذکر ہے کہ وہ کیوں گمراہ ہوئے، وہ کیوں راہ سے بھٹک گئے، وہ اسباب کیا ہیں، وہ ذرائع کیا ہیں۔ تو گویا کہ یہ جو سورہ ہے اس لحاظ سے جامع ہے، تمام یعنی جو سورتیں ہیں سورہ فاتحہ کے بعد سے الف لام میم سے ناس تک تمام چیزیں جو ہیں، تمام آیتیں یا سورے جو ہیں، وہ اس سورے کی میں جو دعا ہے اس دعا کا گویا کی جواب ہے، جواب دعا ہے۔ تو اس لحاظ سے اس سورے کی بڑی اہمیت ہے، اس سورے کی بڑی اہمیت ہے، اس لحاظ سے ہمیں اس سورے کو بہت اچھے سے پڑھنا ہے۔ اسی لیے امام راضی اپنی تفسیر میں، تفسیر کبیر میں فرماتے ہیں کہ یہ ایک ایسی سورہ ہے جس میں مفسرین نے 10,000 مسائل مستنبط کیے ہیں۔ کتنے عزیزان محترم؟ 10,000۔ تو یہ اتنی اہم سورہ ہے، اور یہ سورہ ایسی ہے کہ جس کو اگر ہم نہ پڑھیں تو ہماری نماز مکمل نہیں ہوتی۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث ہے کہ لا صلاۃ لمن لم یقرأ بفاتحۃ الکتاب، کہ جس نے فاتحۃ الکتاب نہیں پڑھا، فاتحۃ الکتاب یعنی سورہ فاتحہ، جس نے سورہ فاتحہ نہیں پڑھا اس کی نماز درست نہیں ہے۔ گویا پورے نماز کی روح ہے، یہ رکن رکین ہے۔ تو اب اس لحاظ سے بھی ہمیں سمجھنا چاہیے کہ یہ سورہ ہمارے لیے کتنی اہم ہے۔
ठीक है ना। तो अब ये कि ये एक उलमा के नजदीक एक इख्तलाफी मसला है। बाज लोग कहते हैं कि इमाम के पीछे पढ़ना चाहिए, बाज लोग कहते हैं इमाम के पीछे नहीं पढ़ना चाहिए। लेकिन ये सूरह बहरहाल एक ऐसी सूरह है जो हर एक को पढ़ना चाहिए। ये एक इख्तलाफी मसला है कि इमाम अगर जोर से पढ़े तो आपको खामोश रहना चाहिए। यहाँ पे मेरा मकसद वो भी नहीं है, वो उलमाए किराम है या जो उस मौजू से मुताल्लिक गुफ्तगू होगी आप उन वहां सुने। लेकिन यहाँ असल चीज ये है कि इस सूर्य की अहमियत को मुझे आपके सामने रखना है। तो ये इब्तदाई बातें आपके सामने रखने का मकसद सिर्फ ये है कि ये सूर्य जब इतनी अहम सूर्य है, हम हर नमाज में पढ़ते हैं, और आप देखिए इसमें कितने हरूफ है, हर हुर्फ पर 10 नेकियां आपको मिल रही हैं, इसके बगैर आपकी नमाज दुरुस्त नहीं हो रही। इस सूर्य की एक फजीलत यह भी है कि इस सूर्य को रुकिया कहा गया। रुकिया हम कहते हैं झाड़ फूंक को रूहानी इलाज किया जाता है। तो रूहानी इलाज साबित है, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हमें एक हदीस मिलती है। सहाबा किराम किसी जगह पड़ाव डालकर ठहरे तो वहां सांप डस लिया, और सांप डसने का इलाज किसी सहाबी ने उनमें से ये किया कि सूरह फातिहा को पढ़ा, और वो सांप का असर, जो जहर का असर था, वो जायल होता रहा। तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जो है वो बताया, तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि तुमने बिल्कुल दुरुस्त फरमाया। तो पता ये चला कि सूरह फातिहा में शिफा भी है। वैसे तो पूरे कुरान में शिफा है, लेकिन सूरह फातिहा की फजीलत जो है इस लिहाज से रूहानी इलाज के हवाले से बहुत ज्यादा है, तो इसको सूरह रुकिया भी कहा जाता है। तो ये तमाम नाम अपने जहन में आप रखें। और जो मुझे एक बात इब्तिदा में कहनी थी वो मैं अब कह रहा हूं कि आप तमाम लोग बराए करम नोटबुक अपने साथ रखा करें, कापी और कलम साथ रखा करें, और फिर जो है कुछ जो अहम बातें हमारी हों, नोट्स हो, खास करके जो हमारा जो यानी नजरी जो तजवीद है जब हम कवायद पढ़ते हैं उस वक्त। और आज चूंकि इब्तदाई बातें सूरह फातिहा के ताल्लुक से हैं, और इंशाल्लाह आगे भी जो सूरह हम पढ़ेंगे उसमें तजवीद के जो रूल्स हम बताएंगे उनको आप जो है पॉइंट आउट करें, उनको आप नोट कर लें, ताकि वो आपके मुस्तकबिल में काम आए, और कभी आपको टेस्ट में सवाल आ जाए तो आपको जवाब देना आसान हो जाए। तो यहाँ चीजें उम्मीद के आप लोगों ने नोट की होंगी, अगर आपने नोट नहीं की हैं तो आप इनको नोट कर लें। तो यहाँ तमहीद के तौर पे जो मैंने आपके सामने बातें रखी सूरह फातिहा की फजीलत के ताल्लुक से, इसलिए रखी ताकि आप इसको बहुत ज्यादा तवज्जो के साथ पढ़ें, इसमें जो गलतियां होती हैं उससे आप लोग बचें। अब आइए मैं अपनी गुफ्तगू का जो दूसरा हिस्सा है वो ये है कि आम तौर पर जो सूरह फातिहा में गलतियां होती हैं वो कौन कौन सी गलतियां होती हैं मैं आपके सामने रख दूं, ताकि आपसे अगर अल्लाह ना करे वो गलती हो रही है तो उस गलती से आप बच जाएं, है ना। चलिए सूरह फातिहा तो हम बाद में शुरू करते हैं। सूरह फातिहा शुरू करने से पहले हम जब अल्लाह अकबर कहते हैं, नियत बांधते हैं, तो अल्लाह अकबर कहते हैं। अल्लाह हर चीज से बड़े हैं, अल्लाह की किबरियाई बयान करते हैं, है ना, अल्लाह बड़े हैं। तो अब अगर किसी ने अल्लाह अकबर की जगह पे अल्लाह अकबर, अकबरा युकबिरु के माने क्या होते हैं? अकबरा के माने होते हैं कब्र खोदना, और अकबर किबरियाई बयान की कि अल्लाह सबसे बड़े हैं। और अकबर के माने अगर हम कहेंगे काफ कोई निकालता है तो क्या माने हो जाएंगे कि नौजुबिल्ला अल्लाह ने कब्र खोदी, अल्लाह ने अपनी कब्र खोद ली, है ना। तो कितने गलत माने हो जाएंगे, है ना। नकले कुफ्र कुफ्र नबाशत, ये मैं समझाने के लिए मैं अर्ज कर रहा हूँ, और अल्लाह ताला बहरहाल मुझे भी और आपको जो है माफ फरमाए। तो इसको हमें दुरुस्त करना है, अल्लाह अकबर। अच्छा, अब आइए अल्हम्दु हम कहते हैं, सूरह फातिहा पढ़ते हैं तो अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। हम्द के माने होते हैं भाई जी तारीफ के, है ना। बीच बीच में मैं सवाल भी करता जाऊंगा ताकि एक हमारा इंटरेक्शन बना रहे, और मुझे ये महसूस भी होता रहे कि आप तमाम लोग जो हैं मुतवज्जे हैं और मुझे सुन पा रहे हैं। तो मैं बीच बीच में सवाल करूंगा, और कभी कभी किसी का नाम लेकर भी मैं सवाल कर लूंगा। तो आप तमाम से गुजारिश है कि मेरी गुफ्तगू को बहरहाल बगौर समात फरमाए। 1 घंटे का क्लास होगा, हो सकता है कुछ 10-5 मिनट ज्यादा हो जाए चूंकि आज मश्क का क्लास है इसलिए। तो हम्द के माने होते हैं तारीफ करना,
اور الحمد اگر ہم کہتے ہیں تو جیسے انگلش میں دا ہوتا ہے نا کسی پرٹیکولر کے لیے، تو یہاں الحمد، اسلام اس الف لام کو استغراق کا بھی کہتے ہیں. تمام کی تمام، کل کی کل تعریف کس کے لیے؟ للہ رب العالمین، اس اللہ کے لیے جو سارے جہاں کا رب ہے. تو الحمدللہ. اب اگر ہم اس کو الحمد، ہا ہے ہا، اس کو اگر ہم نے کہا الحمد، الحمد کہا چھوٹی ہا سے، تو اس کا معنی کیا ہو جائیں گے؟ حمیدہ یحمدو کے معنی ہوتے ہیں آگ کی حرارت کا ختم ہو جانا. آگ کی حرارت، آگ جل رہی ہے، اور آگ اگر اس میں آپ پانی ڈالیں، آگ کو بند کر دیں، تو کیا باقی رہ جاتا ہے؟ آگ ختم ہو گئی تو کیا باقی رہتا ہے؟ کوئی بتائے؟ دھواں، راکھ، راکھ ہوتی ہے. اور فوری اگر آپ بجائیں گے دھواں بھی کہتے ہیں، راکھ بھی کہہ سکتے ہیں. چلیے، تو حمد کے معنی ہوتے ہیں آگ کا ٹھنڈا ہو جانا، اور آگ کا ٹھنڈا ہو جانا گویا کہ دھواں یا راکھ. تو کیا معنی ہو گئے الحمد اگر چھوٹی ہاتھ سے کہیں گے تو گویا کہ یہ معنی ہو گئے کہ تمام کی تمام راکھ یا نعوذ باللہ من ذالک تمام کا تمام دھواں اللہ رب العالمین کے لیے. جی ہے نا خطرناک بات؟ الحمد للہ رب العالمین. تو یہاں پہ ہمیں درست پڑھنا ہے الحمد للہ رب العالمین، الحمد للہ رب العالمین. اور الحمد میں لام پر قلقلہ ہو جاتا ہے، الحمد، الحمد للہ. تو یہاں پہ لام پر قلقلہ ہوتا ہے نا، آواز میں جنبش پیدا ہوتی، الحمد نہیں ہونا چاہیے، الحمد اس طرح ہونا چاہیے. اور اسی طریقے سے الرحمن الرحیم میں را کی جو ادائیگی ہے اس میں را پڑھتے وقت منہ گول کر دیتے، الرحمن، الرحمن، رحمن نہیں بلکہ الرحمن الرحیم، ہے نا. اور اسی طریقے سے بعض لوگ جو ہے رب العالمین کو رب العالمین کہہ دیتے ہیں. کیا کہہ دیتے ہیں؟ رب العالمین. تو رب العالمین نہیں کہنا ہے بلکہ رب العالمین کہنا ہے. اسی طریقے سے آپ آئیے مالکی یوم الدین، الرحمن الرحیم، ہے نا، پھر اس کے بعد مالکی یوم الدین. بعض حضرات جانتے بوجھتے تو نہیں کہیں گے ہم، لیکن غلطی سے ہو جاتا ہے مالک یوم الدین، مالک یوم الدین، کاف پر سکون کر دیتے ہیں، کاف کو ساکن بنا دیتے ہیں، تو مالک یوم الدین ہو جاتا ہے. لیکن صحیح کیا ہے؟ مالکی یوم الدین، مالکی یوم الدین. اچھا، یوم الدین میں دال کی ایک خاص صفت ہے جس میں جہر ہوتا ہے اور جس میں شدت ہوتی ہے. یعنی دال کو نکالتے وقت ہمارا جو ایگزٹ پوائنٹ ہے، جو مخرج ہے دال نکالتے وقت، اس میں آواز بلند بھی ہونی چاہیے اور اس میں شدت پیدا ہونی چاہیے. تو اب اگر شدت نہیں پیدا کریں گے تو مالک یوم الدین ہو جاتا ہے. یوم الدین کیا ہو گیا؟ تا بن گیا یہاں پہ. تو مالک یوم الدین، دال واضح ہونا چاہیے. کلیئر ہے؟ اچھا، ایک بہت اہم جو غلطی ہے اس کی طرف میں آپ کی توجہ چاہتا ہوں. کیا ہے؟ ایاک نعبد و ایاک نستعین. کیا ہے؟ یا پہ تشدید ہے. دیکھیں، ہم جب عربی الفاظ پڑھتے ہیں تو اس میں جہاں حروف کی تبدیلی سے معنی بدلتے ہیں، وہیں تشدید اگر آپ نے نہیں پڑھا یا تشدید کی جگہ پر آپ نے وہاں پہ بغیر تشدید کے پڑھا، یعنی حرکت لگا دی، یا حرکت کی جگہ آپ نے تشدید لگا دی، تو اس سے بھی معنی بدل جاتے ہیں. جو جزم ہے، سکون ہے، اس کو ادھر ادھر کرنے سے معنی بدل جاتے ہیں. تو مالک یوم الدین کے بعد ایاک نعبد پڑھ دیتے ہیں لوگ، ایاک نعبد. آپ غور کیجئے کہ یہ کتنی بڑی غلطی ہوتی ہے. بلا کسی خیال میں
इय्याक नअबुदु व इय्याक नस्तईन, इस तरह पढ़ देते हैं। इया के माने होते हैं सूरज की रोशनी। अया, इया, इयात या अयातुन या अया, ये मुख्तलिफ मान अल्फाज हैं जिसके माने होते हैं सूरज की रोशनी, दौउश शम्स। तो अगर किसी ने पढ़ा, अल्लाह ना करे आप लोग पढ़ें, और खास करके आज की क्लास के बाद तो पढ़ें आप क्या, इय्याका नअबुदु। अगर हमने इय्याका नअबुदु पढ़ा तो माने क्या हो जाएंगे कि इय्याका नअबुदु माने ये हो जाएंगे कि ला नअबुदु इल्ला अंता, जैसे होता है ना कि अल्लाह हम आपके अलावा किसी की इबादत नहीं करते, तो इसके माने क्या हो जाएंगे, इय्याका इन्नना नअबुदु दौअश शम्स, ये माने हो जाएंगे कि हम सूरज की रोशनी की इबादत करते हैं। हुए माने गलत, शिर्क हो गया ना अनजाने में। तो यहाँ पे इन्नना नअबुदु दौअश शम्स, दौअश शम्स हो गया कि हम सूरज की रोशनी की इबादत करते हैं। अगर हमने या की तशदीद को हमने नहीं पढ़ा, और व इय्याका नस्तईन व नस्तईनु बिदौइश शम्स, कि हम सूरज की रोशनी से मदद चाहते हैं। हालांकि मदद किससे चाहना है, अल्लाह से। इया का की जो जमीर है, का जो है मुखातब कौन, अल्लाह का। अय अल्लाह हम आप ही की इबादत करते हैं और आप ही से मदद चाहते हैं। तो अगर हमने इया का पढ़ दिया बगैर तशदीद के तो माने ये हो जाते हैं। तो बहरहाल हमें इसमें भी मोहतात रहना है और इसको भी हमें दुरुस्त पढ़ना है, तशदीद के साथ पढ़ना है। आइए, इहदिना सिरातल मुस्तकीम। अब सिरात स्वाद है, उसमें हम क्या करते हैं, सीन निकाल देते हैं, सिरातल मुस्तकीम। स्वाद को मोटा पढ़ना है, उसकी सिफत, और सिरात में थोड़ी सी सीटी बजनी है जिसको हम हम्स कहते हैं। तो यहाँ पे कुछ गलतियां ऐसी हैं जिसमें हम हर्फ को हर्फ से बदल देते हैं। स्वाद को सीन से पढ़ा तो हमने हर्फ बदल दिया, है ना। सिरातल लदीना, सिरातल लदीना, तल लदीना, हालांकि ता है, तो अगर हमने ता पढ़ा तो हमने ता को ता से बदल दिया। लदीना जाल है, इसको हम बारीक पढ़ते हैं, यह हर्फ लिस्सा है। लिस्सा आप इंशाल्लाह पढ़ेंगे, लिस्सा क्या चीज है। यहाँ जो आपका जो दांतों का सिरा है, यहां से जाल को निकालते हैं। अब आपने वहां से न निकाल कर जाई पढ़ा, यानी जा जिसको हम कहते हैं, तो सिरातल लजीना हो गया, तो आपने कुरान में से एक हर्फ को बदल दिया। अनअमता, जबर जेर की गलती कल मैंने आपको बताया था ना कि अनअमता को आपने अनअमतु, तो क्या हो जाएंगे, या अल्लाह जिन पर मैंने इनाम किया उस राह पर मुझको चला, तो ये माने हो जाएंगे। तो अनअमता है, हालांकि गलती नहीं होती, आमतौर पे सिरातल लदीना अनअमता ही कहते हैं सब लोग, लेकिन बहरहाल इस गलती का इल्म बहरहाल हमें रखना चाहिए, हमें होना चाहिए। गैरिल मग़ज़ूबि अलैहिम वलज़्ज़ालिन पढ़ देते, वलज़्ज़ालिन। ज़ालिन जलाल से है, जलाल के माने होते हैं सायादार, और दलाल के माने होते हैं गुमराही। तो बात क्या चल रही थी, कहाँ पे थे हम, वाला वालीन। हाँ, वाला दौलिन। अब अगर हम वाला दौलिन जो हाफतुल लिसान है और इसकी एक खास सिफत है द्वात को निकालने की, इंशाल्लाह जब हम सिफात पढ़ेंगे तो आपको बताएंगे। अगर वाला दौलिन पढ़ा तो जलाल के माने होते हैं सायादार के, और वला जालिन जाई से पढ़ा जिसको हम उर्दू में जे या अरबी में जा कहते हैं, अगर जाई से पढ़ा तो जलाल के माने होते हैं गुमराही के। तो माने बदल जाते हैं ना, तो हमें सही पढ़ना है गैरिल मग़दूबि अलैहिम वलद्दाल्लीन, इस तरह पढ़ना है। तो यहाँ पे, यहाँ, वालीन। जी जी, आमीन। हाँ। तो अभी हम जो अगला हमारी गुफ्तगू का जो हिस्सा होगा, तीसरा हिस्सा। पहला हिस्सा क्या था, हमने सूरह फातिहा की अहमियत और उसकी फजीलत के ताल्लुक से कुछ बातें रखी। दूसरा हमारा जो गुफ्तगू का जो वो था, मौजू था, वो क्या था
جو اہم غلطیاں ہیں عام طور پہ جو سننے میں آتی ہیں اس پر میں نے گفتگو کی۔ اب تیسرا مرحلہ کیا ہے؟ اب تیسرا مرحلہ کیا ہے عبد الاحد؟ آپ بتائیے اب کیا کرنا ہے ہمیں، کوئی بتائے؟ جی شیخ، اب ہاں اب تلاوہ کرنا ہے، سورہ فاتحہ کی مشق کرنی ہے۔ جی اب ہوگا یہ کہ جو خواتین ہیں وہ اپنے مائک میوٹ رکھیں اور اپنے طور پہ مشق کرتی رہیں ہمارے ساتھ، جیسے کہ ابھی آپ کو انشاءاللہ ہم بتائیں گے۔ میں قاری اس لحاظ سے نہیں ہوں کہ میری آواز بہت اچھی ہے یا وہ، لیکن جو ٹیکنک ہے، جو قواعد ہیں، اس لحاظ سے آپ مجھے فالو کریں اور جو بات میں آپ کو بتاؤں گا اس کو آپ سن لیجئے انشاءاللہ۔ میں کرتا ہوں، اور جو مرد حضرات ہیں انمیوٹ ہو جائیں، سارے لوگ انمیوٹ کر لیں اپنے مائک کو اور میرے ساتھ جو ہے پڑھیں، جیسا کہ میں پڑھوں گا پھر آپ لوگ نقل کریں۔ ذیشان صاحب انمیوٹ ہو جائیں۔ جی جی اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، چلیے آپ لوگ پڑھیے۔ جی أعوذ بالله من الشيطان الرجيم أعوذ دیکھیے بالله ہاں سب لوگ ایک ساتھ پڑھیں، سب لوگ ایک ساتھ پڑھیں، ہے نا؟ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم اللہ الرحمن الرحیم، بسم بسم الله الله الرحمن الرحمن الرحيم الرحيم رحمہ میں ہا نکالنا ہے، ہا، بسم اللہ، اور رحیم میں بھی ہا نکالنا ہے، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ بسم الله بسم الله الرحمن الرحيم الرحمن الرحيم جی الحمد للہ رب العالمین، الحمد الحمد لله لله رب رب العالمين العالمين جی مجھے کسی کا سنائی دیا اعلمین، تو اعلمین نہیں ہونا چاہیے، عالمین، یعنی ڈائریکٹ عین پڑھنا ہے۔ اعلمین اگر پڑھیں گے تو اعلمین اگر پڑھیں گے تو پہلے آپ نے گویا کہ حمزہ نکالا، جس کو آپ اردو میں الف کہتے ہیں، تو یہاں پہ حمزہ نہیں ہے بلکہ عین ہے۔ الحمد للہ رب العالمین، الحمد الحمد لله رب رب العالمين جی الرحمن الرحیم، الرحمن الرحمن الرحيم الرحيم الرحمن الرحیم، الرحمن الرحيم الرحيم مالک یوم الدین، مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين، إياك إياك نعبد نعبد وإياك وإياك نستعين جی میں نے ابتدا میں یہ چیز شاید نہیں بتا پایا کہ نعبدو، بعض حضرات جو ہے دال کے بعد واو لگا دیتے ہیں، یہ چیز بھی غلط ہے، نعبدو و ایا پڑھیں گے۔ اگر آپ نے نعبدو کھینچ کر پڑھا تو اس کا مطلب ہے آپ نے قرآن میں ایک حرف اپنے طرف سے بڑھا دیا، اپنی طرف سے ہم قرآن میں نہ حرف کو بڑھا سکتے ہیں نہ گھٹا سکتے ہیں، تو نعبدو جلدی پڑھنا ہے، ایاک نعبد و ایاک نستعین، إياك إياك نعبد نعبد وإياك وإياك نستعين نستعين
वैया भी देखिए, वैया नहीं वईया का होना, पहले हमजा है, हमजा को या मुशद्दद में मिलाएंगे, या की जो तशदीद है उसमें हम मिलाएंगे। वईया, वईया एक होता वैया, एक होता वईया, तो वैया नहीं कहना है हमको, वईया। इय्याक नअबुदु व इय्याक नस्तईन। إياك إياك نعبد نعبد وإياك وإياك نستعين नस्तईन, नो नहीं पढ़ना है। व इय्याक नस्तईन। وإياك نستعين نستعين हाँ, नस्तईन है, तो नहीं है, मोटा नहीं पढ़ेंगे, नस्तईन, नस्तईन। نستعين हाँ, نستعين गुड। इहदिना الصراط المستقيم। اهدنا اهدنا الصراط الصراط المستقيم हाँ देखिए, इसमें एह नहीं होना चाहिए, एह। जहां हम कसरा, इंशाल्लाह हम सबक पढ़ेंगे, एक दो सबक के बाद आएगा, जिसमें हम आपको बताएंगे कसरा, फतहा, कसरा, दम्मा। फतहा यानी जबर, कसरा जेर और दम्मा पेश, यानी जबर जेर पेश की आवाज कैसे निकालनी है, उसको हम प्रोनाउंस कैसे करते हैं। तो इह यहाँ पे क्या है, जेर कसरा है, तो जो कसरा होता है उसको एह नहीं पढ़ेंगे, बा जेर बी होता बे नहीं पढ़ेंगे, नून जेर नी होता ने नहीं पढ़ेंगे, है ना। तो हम कैसे पढ़ेंगे, इह देनस, एह देनस नहीं पढ़ेंगे, तो इहदिना सिरातल मुस्तकीम, ये पढ़िए। اهدنا الصراط اهدنا الصراط المستقيم المستقيم हाँ, हाफिज अब्बुल वफा आप पढ़िए। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. खाली इहदिनस पढ़िए आप, खाली इहदिनस। اهدنا الصراط المستقيم. हाँ, थोड़ा सा स्वाद और निकालना है इसमें, जो सिफत इस्तिअला है, आपने अगर पढ़ा होगा, सिफत इतबाक भी है, इंशाल्लाह हम आगे बताएंगे। तो स्वाद को हमें बहुत मोटा करके पढ़ना है, मोटा यानी पुर करके पढ़ना है। इहदिनस सिरातल, इहदिनस सिरातल मुस्तकीम। जी, अब्दुल अहद आप पढ़िए इहदिनस सिरातन को। अब्दुल अहद जी। जीशान आप पढ़िए। शुरू से पढ़ूं मुझसे? नहीं, इहदिनस सिरातन को। ओके। इहदिनस सिरातल मुस्तकीम। हाँ, इसमें एक तो हा पर कलकला हो रहा है, और दूसरे एक जो गलती हो रही वो हा निकल रहा है, हा नहीं है। हा और हा में हमको फर्क रखना है। इहदिनस नहीं, बल्कि इहदिनस, छोटी हा, जिसको हम उर्दू में छोटी हा कहते हैं। और कलकला नहीं करना, आवाज में जुम्बिश नहीं पैदा होना, आवाज में टकराव नहीं पैदा होना। इहदिनस सिरातल मुस्तकीम। इहदिनस اهدنا الصراط मुस्तकीम। المستقيم गुड उमैरुल्लाह भाई, बेहतर है। चलिए, तो अगली आयत देखते हैं। सिरातल्लज़ीन अन्अमत अलैहिम। صراط الذين أنعمت عليهم हाँ, मुस्तफा भाई पढ़िए ये वाली आयत, सिरातल्लज़ीन। صراط الذين أنعمت عليهم. हाँ, अनअमता में एक चीज मैंने गौर की, क्या गलती हो रही है अब मोहम्मद मुस्तफा साहब से? हाफिज अब्दुल वफा बताएं, अब्दुल अहद बताएं, या कोई बताए। ये आइन जो है, नून जज्म ये पर आइन जो कल्पना है हो रहा है। काफी हिल मैं, रही है, हरकत आ रही जी जी जी, अच्छा, कोशिश इस बात की कीजिए कि जब मैं चलिए बहरहाल, तो अबुल वफा साहब आप बताइए, सिर्फ आपसे पूछा, बताइए।
क्या गलती अनअमता में क्या गलती है कोई? अच्छा चलिए ठीक है, अनअमता में नून पर कलकला हो गया मुस्तफा भाई से, है ना? तो सिरातल लज़ीना अनअमता होना चाहिए, अनअमता नहीं बल्कि अनअमता, अनअमता। फिर से पढ़िए मुस्तफा भाई। الذين أنعمت عليهم अभी भी नून में आवाज आपकी जो है वो पलट के आ रही, जिसको हम कलकला कहते हैं। तो अनअमत, अनअमत सिरातल लज़ीना अनअमत अलैहिम। चलिए बहरहाल इसमें आप लोग जो है वो बहरहाल कोशिश करें और कलकला नहीं होना चाहिए और अनअमता नहीं होना चाहिए बल्कि अनअमता। पहले अन है फिर अम है, पहले अन है फिर अम है। सिरातल ये असल में है ना, लज़ीना, जी शेख ये असल में है ना, ये मेरी भी यही गलती आ रही, जहाँ पे भी आइन है ना तो हम लोग आइन निकालने को जा रहे हैं तो बिल्कुल ये आगे या पीछे खलखला आ रहा हो। हाँ नहीं, आइन में आइन कलकला नहीं निकालते हो वक्त रहा, नहीं, आइन में वही कलकला नहीं। जी आइन में नहीं हो रहा, आइन से आगे हो रहा है या आइन के पीछे हो रहा, फिर हाँ जब हाँ, क्योंकि नहीं वो हम कोई, लोग ऐसा आइन बोलने जाते ना जी जी जी, तो तो हो वो ये जाता है गलती हो नहीं वो रही है। उसी गलती ही, उन्हीं गलतियों को दुरुस्त करने के लिए तो हम यहाँ जमा होते हैं ना, तो इंशाल्लाह सब सही हो जाएगा। तो अनअम और आमोता में भी, मी में भी कलकला हो जाता है, मेरा ख्याल है आप उसकी तरफ कह रहे हैं, तो उसमें कलकला बहरहाल नहीं होगा। आप आज के क्लास के बाद इंशाल्लाह गलती आपकी नहीं होगी, इंशाल्लाह सही हो जाएगी। जज़ाकल्लाह। वही बारकल्लाह फीक। तो सिरातल लज़ीना अनअमत अलैहिम, अनअमत अलैहिम, जी صراط الذين الذين أنعمت أنعمت عليهم عليهم हाँ उमर में अन नहीं है, अन नहीं, पहले अन है, अन हमजा अन, अन नहीं है। الذين أنعمت सिरातल लज़ीना अनअमत अलैहिम, صراط الذين أنعمت عليهم इमरान अमीन आप पढ़िए सिरातल लज़ीना। صراط الذين أنعمت عليهم। हाँ अब अन तो आपने पढ़ा लेकिन अमता हो गया, पहले में हमजा है और दूसरे में आइन है, तो अनअमत, अनअमत अलैहिम सिरातल लज़ीना अनअमत अलैहिम। صراط صراط الذين الذين أنعمت أنعمت عليهم عليهم हाँ غير المغضوب عليهم ولا الضالين، غير المغضوب عليهم ولا الضالين। जी अब यहाँ पे एक गलती हो गई कि मग़दूब, गैन पर कलकला हो गया, गैन पर कलकला नहीं होना चाहिए। मग़दूबी, गैरिल मग़दूबी, गैरिल मग़दूबी, المغضوب हाँ غير वलद्दालीन। अपनी जुबान को द्वाद निकालते वक्त अपनी जुबान की जो करवट है, المغضوب عليهم ولا الضالين। जी उमैरुल्लाह भाई बिल्कुल दुरुस्त फरमाया आपने। यहाँ जो जुबान की करवट है, चाहे राइट साइड की हो चाहे लेफ्ट की, इस करवट को जब हम ऊपर लगाते हैं अपोजिट साइड में तो उस वक्त द्वाद निकलता है। हाफा कहते हैं किनारा, जुबान का किनारा या करवट, तो हाफतुल लिसान इसका मखरज है। गरचे अभी हमारा मखरज का सबक नहीं आया, लेकिन जो बातें हम बता रहे हैं बीच बीच में उनको आप जहन में रखें। तो यहाँ पे आज हमने सूरह फातिहा के ताल्लुक से कुछ चीज़ें सुनी, उसकी फजीलत के ताल्लुक से, अहम मिस्टेक्स के ताल्लुक से, और उन गलतियों को दुरुस्त करने की भी हमने कोशिश की। आज के क्लास में हमारा क्लास जो है तकरीबन 1 घंटे का हो चुका है, 1 घंटे हो रहे हैं। और आप बताइए कि आपको कुछ सवाल सूरह फातिहा के हवाले से या टोटल क्लास के ताल्लुक से आपके जहन में कुछ सवाल हो तो आप मुझसे पूछ लीजिए, फिर इंशाल्लाह हम इस क्लास को ख़त्म कर देंगे। जी अच्छा शेख, मैं पूछना चाह रहा हूँ, ये सूरह फातिहा जैसा इमाम साहब पढ़ रहे हैं तो उनके पीछे साथ साथ पढ़ना या होए बा से दूसरा स्टार्ट सूरा का जी हमने
اب میں نے وہ اپنی گفتگو کی ابتدا میں میں نے بات عرض کی تھی آپ سے، آپ تمام سے، کہ یہ فقہا کے درمیان جو ہے، علماء کے درمیان یہ ایک اختلافی مسئلہ ہے۔ بعض لوگ کہتے ہیں کہ ہمیں امام کے ساتھ پڑھنا چاہیے، لیکن صحیح بات یہ ہے کہ جب امام پڑھے تو ہم کو خاموش رہنا چاہیے، کیونکہ ہمیں حکم کیا ہے؟ وَإِذَا قُرِئَ الْقُرْآنُ فَاسْتَمِعُوا لَهُ وَأَنصِتُوا، جب قرآن پڑھا جائے تو کیا ہے؟ اس کو غور سے سنو۔ فَاسْتَمِعُوا لَهَا، فَاسْمَعُوا نہیں کہا گیا، فَاسْمَعُوا اور فَاسْتَمِعُوا کیا فرق ہے دونوں کے درمیان؟ اگر ہمارے درمیان علماء کرام موجود ہیں تو دونوں کے فرق کو بتائیے کیا ہے؟ فَاسْمَعُوا اور فَاسْتَمِعُوا کے معنی فرق کیسے کریں گے ہم؟ جی، فَاسْمَعُوا کے معنی ہوتا ہے سنو، اور فَاسْتَمِعُوا قرآن کہہ رہا، فَاسْتَمِعُوا کے معنی ہوتے ہیں غور سے سننا۔ اور غور سے کب سنے گا انسان؟ جب ٹوٹلی طور پہ آپ کا جو کنسنٹریشن ہے، آپ کی توجہ ہے کسی چیز کی طرف ہوگی، تبھی تو آپ غور سے سنیں گے۔ تو پتہ کیا چلا کہ جب قرآن پڑھا جائے یا امام صاحب سورہ فاتحہ یا سورہ پڑھ رہے ہیں تو آپ اس کو غور سے سنو۔ اچھا، پھر آگے اور اللہ تعالیٰ کیا کہتا ہے؟ وَانصِتُوا، اور خاموشی اختیار کرو، یعنی خاموش ہو جاؤ۔ اتنی بات کافی تھی کہ غور سے سنو، اور غور سے سننے میں ساری بات آ گئی، لیکن اس پہ مزید فورس دیتے ہوئے، تاکید کرتے ہوئے اللہ تعالیٰ کیا کہہ رہا ہے؟ وَانصِتُوا، خاموش بھی ہو جاؤ۔ حالانکہ ایک بندہ جب غور سے سنے گا تو لازماً وہ خاموش رہے گا، ہے نا؟ اس کا گویا کہ بائی ڈیفالٹ یہ معنی ہو جاتے ہیں، لیکن اللہ تبارک و تعالیٰ نے مزید تاکید کے طور پہ فرمایا کیا؟ وَانصِتُوا، اور خاموش ہو جاؤ۔ تو کیا پتا چلا کہ جب ہم قرآن کو سنیں، کہیں قرآن چل رہا ہو، چاہے وہ ریکارڈنگ ہی نہ چل رہی ہو، تو ہمیں وہاں پہ شور نہیں کرنا چاہیے، پوری توجہ سے ہم کو قرآن سننا چاہیے۔ جب خارج یعنی نماز کے علاوہ میں یہ بات آ رہی ہے، لیکن پھر جب نماز میں ہم قرآن سنیں گے تو اس کی اہمیت اور زیادہ بڑھ جاتی ہے، ہمیں اس پہ زیادہ اہمیت دینا چاہیے، اور تاکید بڑھ جاتی ہے کہ جب امام صاحب سورہ فاتحہ پڑھیں تو ہمیں غور سے سننا چاہیے۔ البتہ جن مسلک میں یہ ہے کہ ہمیں قرآن سورہ فاتحہ کو پڑھنا ضروری ہے، وہ مثال کے طور پر امام شافعی کے ہاں، امام احمد بن حنبل رحمۃ اللہ علیہ کے ہاں، وہ لوگ تھوڑا سا اللہ اکبر کہنے کے بعد تھوڑا سا رکتے ہیں، اور آپ کو وقت دیا جاتا ہے کہ آپ جلدی سے سورہ فاتحہ پڑھ لیں۔ اگر اتنا وقت آپ کو مل رہا ہے تو آپ پڑھ لیجئے، لیکن اگر امام شروع کر دے تو ہمیں بہتر یہ رائے سب کی یہ ہے کہ ہمیں قرآن نہیں پڑھنا ہے، خاموش رہنا ہے، سننا ہے، چونکہ اللہ کا حکم ہے۔ اور ایک اور حدیث ہے جو احناف لوگ دیتے ہیں، امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ یا ان کے جو مسلک کے جو لوگ ہیں، وہ یہ کہتے ہیں کہ انما جعل الامام لیؤتم بہ، کہ امام جو ہوتا ہے وہ اس لیے ہوتا ہے کہ اس کی اقتداء کی جائے۔ تو امام کی جو نماز ہوتی ہے وہ مقتدی کی نماز ہوتی ہے، اس کی جو تلاوت ہوتی ہے وہ ہماری تلاوت ہوتی ہے، مقتدی کی تلاوت ہوتی ہے۔ تو بہرحال دونوں کے پاس اپنی دلیلیں ہیں، ایک اختلافی مسئلہ ہے۔ اگر آپ پڑھ لیتے ہیں تو بھی ایسا نہیں کہ کوئی گناہ ہے، نہیں پڑھتے ہیں تو بھی ٹھیک ہے۔ کوشش اس بات کی کیجئے کہ امام اللہ اکبر کہنے کے بعد جو تھوڑا سا رکتا ہے اس میں سورہ فاتحہ آپ جلدی سے پڑھ لیجئے۔ جی ٹھیک ہے جی، اور کوئی بات؟ خواتین کی طرف سے کوئی سوال اگر ہے تو آپ پوچھ سکتی ہیں۔ جی ٹھیک ہے، تو یہاں پہ ہم اپنا کلاس ختم کرتے ہیں۔ ریکارڈنگ انشاءاللہ آپ تک پہنچ جائے گی، اور ریکارڈنگ کے اس سے ذریعے سے آپ امید کے اپنی تلاوت کو پورے ہفتے درست فرمائیں گے۔ ہم سے یہ سوال کیا جاتا ہے کہ عرب قرآ میں اگر ہم مشق کرتے ہوئے کسی کو فالو کریں تو کس کو فالو کرنا ہے؟ تو میں ہمیشہ ریکمینڈ میں جو کرتا ہوں وہ شیخ حذیفی کو سننے کی بات کرتا ہوں، شیخ عبد الرحمن الحذیفی، شیخ علی الحذیفی، ٹھیک ہے؟ تو یہ جو قاری ہے ماشاءاللہ رئیس الائمہ بھی ہیں، اور حرمین کے تمام ائمہ کے ہیڈ ہیں نہیں بلکہ
تھے، اس وقت تو سدیس ہیں. تو ان کی خاص کر کے تلاوت میں خاص بات یہ ہوتی ہے شیخ حذیفی کی کہ جو مخارج ہیں اور جو صفات ہیں ان کو بہت ہی درستی اور شائستگی کے ساتھ وہ ادا کرتے ہیں. تو ان کی تلاوت اس لحاظ سے بڑی اچھی ہوتی ہے. تو میرا جو مشورہ ہے وہ یہی ہے کہ اگر آپ کسی کو فالو کر رہے ہیں، سن رہے ہیں، تو آپ شیخ حذیفی کو سنیں. اگر کسی بھائی یا بہن نے کے پاس وہ لنک یا شیخ حذیفی کی آواز میں سورہ فاتحہ ہو تو گروپ میں شیئر کر سکتے ہیں تاکہ سب کا فائدہ ہو. جی، اور کوئی سوال؟ اگلا کلاس ہمارا ہوگا جمعرات کو انشاءاللہ، اس کی تفصیلات آ جائیں گی، اس کی لنک بھی الگ سے آ جائے گی. جی ثانیہ، آپ کچھ کہنا چاہ رہی ہیں؟ انمیوٹ کیا تھا آپ نے. جی، نوٹ بک میں کیا بنانا ہوگا؟ نوٹ بک میں جو اہم باتیں میری طرف سے آپ تک پہنچ رہی ہیں، جو پوائنٹس میں بتا رہا ہوں، ان کو آپ نوٹ کر لیجئے. یہ فیوچر کے لیے، مستقبل کے لیے آپ کے کام کی چیز ہوں گی. اور جو ٹیسٹ ہم لیتے ہیں ویکلی یا 2-3 سبق کے بعد جو امتحان ہوتا ہے، ٹیسٹ ہوتا ہے، اس میں گویا کہ وہ چیزیں آپ کو یاد رہیں گی اور وہ آپ اس کو جو ہے اس کا جواب لکھ سکتے ہیں. ہوم ٹھیک ورک ہے، بھی سینڈ کرنا ہوتا ہے؟ ہوم ورک جب ہم دیں گے تب آپ سینڈ کریں گے نا انشاءاللہ. تو ہوم ورک ابھی تو ہم نے دیا نہیں، انشاءاللہ ہم دیں گے. البتہ جو آپ نوٹس بنا رہے ہیں تو وہ ہمیں اگر آپ شیئر کریں، ہمیں بتائیں، تو ہو سکتا ہے میں دیکھ کے کچھ چیز آپ کو بتا سکوں. اگر بہت اچھا ہے تو میں اس میں اپریشیٹ کروں گا، حوصلہ افزائی ہوگی. اگر کچھ کہیں حوصلہ افزائی تو ہر حال میں آپ لکھیں گے، ہر حال میں. لیکن اگر کچھ چیزیں مجھے لگیں گی کہ غلط آپ نے نوٹ کیا ہے، صحیح کیا ہے، تو میں اس پہ نشاندہی کر دوں گا انشاءاللہ. جی، تو کفارہ مجلس کی دعا پڑھ لیں. سبحان اللہ وبحمدہ، سبحانک اللہم وبحمدک، ونشہد ان لا الہ الا انت، ونستغفرک ونتوب الیک. جزاکم اللہ خیرا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.